निगरां हुकूमत का एक और तालीम दोस्त इकदाम, अब बदलेगी स्कूलों की हालत इज़हार। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने स्कूलों की वेलफेयर का बेड़ा उठा लिया। पंजाब के स्कूलों के लिए 3 अरब से जायद के फंड जारी कर दिए। रहीम यार खान के स्कूलों को 18 करोड़, मुल्तान में 10 करोड़ समेत सरगोदा और विहाड़ी के स्कूलों को करोड़ों रुपए के फंड जारी। महकमा खजाना की तरफ से नॉन सैलरी बजट की दूसरी किस्त जारी। दो 2023 तरक्याती मंसूबों के लिए बेहतरीन साल। निगरान हुकूमत ने मौसम स्पीड से जनूबी पंजाब में तरक्याती मंसूबों की नैया पार लगा दी। रहीम यार खान में शेख सैयद अस्पताल में नया कार्डियक वार्ड बना दिया गया। मुजफ्फरगढ़ में सब्जी मंडी, थर्मल, बिहारी कॉलोनी की सड़कें और थाना सदर का तामीराती काम तकमील को पहुंचा। चारों तहसीलों में राबता सड़कों की तामीर भी मुकम्मल होने के करीब। डीजे खान में चौक, चुरहटा सड़क और शोसिया से समीना सादात सड़क का काम तकमील को पहुंच चुका। तहसील कॉम्प्लेक्स की इमारत और डीजे खान की गलियों में टफ टाइल का काम भी मुकम्मल। मानका केनाल पुल, रेलवे फाटक सड़क, गाजी और वुमेन यूनिवर्सिटी के मंसूबों पर काम जारी। महकमे मौसमियात का जिद्दत की तरफ एक और कदम। निगरान हुकूमत ने जनूबी पंजाब के पहले QPM रेडार का संगे बुनियाद रख दिया। मुल्तान में QPM रेडार 6 अरब की लागत से 3 साल में पाल होगा। QPR रेडार जापान के ताउन से मुकम्मल किया जाएगा। कोरोना वायरस फिर से सर उठाने लगा। दुनिया भर में नए वेरिएंट के केसेस रिपोर्ट होना शुरू। पंजाब में दोबारा कोरोना टेस्ट शुरू करने का फैसला। महकमा प्राइमरी सेहत ने मरासला जारी कर दिया। आम इंतखाबात 2024। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का सिलसिला जारी। यूसुफ रजा गिलानी, जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी समेत दीगर उम्मीदवार 29 और 30 दिसंबर को तलब। अब्दुल कादिर गिलानी, जावेद हाशमी, अहमद हुसैन डेहर समेत 200 उम्मीदवारों के कागजात की स्क्रूटनी हो गई। सरगोदा में 49 उम्मीदवारों में से 36 उम्मीदवारों की भी स्क्रूटनी मुकम्मल। आम इंतखाबात के लिए मुल्तान में सियासी सरगर्मियां तेज। मुल्तान के हल्का PP 213 से सैयद अली हैदर गिलानी के कागजात मंजूर। साबिक सूबाई वजीर की रूही से गुफ्तगू, बोले मुल्तान की आवाम ने कभी मायूस नहीं किया। उम्मीद है आइंदा इंतखाबात साफ शफाफ होंगे। आम इंतखाबात 2024। रहीम यार खान के कौमी और सूबाई हलकों से 367 उम्मीदवारान आमने सामने। मियांवाली के 6 हलकों में 110 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। मुजफ्फरगढ़ से N176 पर पीपल्स पार्टी लीगी उम्मीदवारों समेत दीगर मुकाबले के लिए तैयार। लोधरा के 2 हलकों से जहांगीर तरीन के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल मुकम्मल। बहावलपुर, हासिलपुर और दीगर हलकों में भी स्क्रूटनी का अमल जारी। आम इंतखाबात के लिए तरबियती अमल जारी। सरगोदा में इलेक्शन कमीशन की जानिब से 5 रोजा ट्रेनिंग का आगाज। 14 मास्टर ट्रेनर्स पोलिंग अफसरान को तरबियत देने में मसरूफ। 1 जनवरी से प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग का अमल शुरू होगा। तनख्वाहों की अदम अदायगी। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के प्रोफेसर सड़कों पर आ गए। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान के घर के बाहर एहतजाज। यूनिवर्सिटी के लिए बेल आउट पैकेज का मुतालबा। मुतालबात पूरे न होने पर तदरीसी अमल रोकने की धमकी। बहावलपुर में महंगी तालीम के नाम पर तलबा से हो गया फ्रॉड। BMDC इंतजामिया की नाअहली, मतलूबा अहलियत पूरा किए बगैर भारी फीसें लेकर दाखिले कर लिए। UHS ने इम्तिहान लेने से इनकार कर दिया। तलबा और वालिदैन BMDC इंतजामिया की बेहिसी के खिलाफ सरापा एहतजाज। हमारी इल्तिजा है लाहौर हाई कोर्ट से, ऑनरेबल जजेस से, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब से कि अगर ये रिकग्नाइज नहीं करवा सकते हैं तो हमारे बच्चों को, बाकी पहले भी इसकी एग्जांपल्स हैं कि दूसरे मेडिकल कॉलेजेस में शफल किया गया है, डोमिसाइल के मुताबिक एडजस्ट कर दें
تاکہ ان بچوں کا مستقبل محفوظ ہو جائے۔ ملتان میں پاسپورٹ کے اجراء میں تاخیر کا مسئلہ حل نہ ہو سکا، 15 دن کی بجائے نارمل پاسپورٹ کی ڈیلیوری میں مہینوں کی تاخیر، شہری پاسپورٹ نہ ملنے کی وجہ سے پریشانی کا شکار، حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جنوبی پنجاب میں جہاں بیشتر ترقیاتی منصوبے تکمیل کو پہنچے تو وہیں کچھ منصوبے تاخیر کا شکار۔ ملتان میں ہیڈ محمد والا روڈ اور نادر آباد فلائی اوور کا کام مکمل نہ ہو سکا، نواب روڈ کا کام بھی ادھورا۔ بہاولپور میں جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ منصوبے پر 3 سال بعد بھی کام شروع نہ کیا جا سکا۔ میاں والی میں بھی بس ٹرمینل سمیت کئی منصوبے سست روی کا شکار۔ منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا، نورپور سے مبارک پور تک مرکزی سڑک کی مرمت نہ ہو سکی، سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے، اہل علاقہ کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا۔ ادھر رجحان میں سیلاب سے ٹوٹنے والی رابطہ سڑکیں تاحال نہ بن سکی، علاقہ مکینوں نے چندہ اکٹھا کر کے اپنی مدد آپ کے تحت سڑک تعمیر کرا دی۔ صادق آباد میں انتظامی غفلت کے باعث ٹریفک سگنلز ناکارہ، ٹریفک سگنلز بند ہونے سے شہر میں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا، شہریوں کا اعلیٰ حکام سے سگنلز فعال کر کے ٹریفک مسائل حل کرنے کا مطالبہ۔ نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کی نااہلی یا غفلت، خانیوال میں مسافر وین اور بس مالکان انسانی زندگیوں کے ساتھ کھیلنے لگے، وین اور بسوں میں اوور لوڈنگ اور LPG سلنڈرز کا کھلم کھلا استعمال جاری، مسافروں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ سینئر مینجمنٹ کورس کے وفد کی سول سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب آمد، ایڈیشنل سیکریٹری ثاقب ظفر سے وفد کی ملاقات، جنوبی پنجاب کے مسائل اور سیکریٹریٹ کے قیام کی اہمیت پر گفتگو، ایڈیشنل سیکریٹری کی وسیعت میں جاری میگا منصوبوں پر بریفنگ، وفد کے اراکین کو یادگاری شیلڈز بھی دی گئی۔ محکمہ ایکسائز کا ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف کریک ڈاؤن، ملتان بہاڑی لودھرا خانیوال میں مختلف مقامات پر ناکے، 1145 گاڑیوں کی چیکنگ، 205 گاڑیاں ڈیفالٹرز نکلی، 23 لاکھ روپے سے زائد ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان سے وصول، رقم سرکاری خزانے میں جمع۔ پلاسٹک کے ماحول اور صحت پر منفی اثرات، ملتان میں محکمہ تحفظ ماحولیات کی جانب سے پلاسٹک کی روک تھام بارے آگاہی سیمینار، شرکاء کو ایک بار استعمال ہونے والے پلاسٹک کے ماحول اور صحت پر مضر صحت اثرات کے بارے میں بتایا گیا۔ بہاڑی کی خواتین کے لیے ضلعی انتظامیہ کا ایک اہم اقدام، چاندنی پارک میں کئی سالوں سے بند لیڈیز جم کلب فعال، اسسٹنٹ کمشنر نے کلب ممبران کے ہمراہ لیڈیز جم کلب کا افتتاح کر دیا۔ کون بنے گا رستم ملتان، شہر اولیا میں سج گیا 8 سال بعد دیسی کشتی کا میدان، کوالیفائنگ راؤنڈ کے مقابلے جاری، ڈویژن بھر سے 40 پہلوانوں کی شرکت، ثقافتی کھیل سے لطف اندوز ہونے کے لیے ملتانیوں کی بڑی تعداد نے اکھاڑے کا رخ کر لیا۔ سیر و سیاحت کے فروغ کا مشن، پاکستان کے تاریخی مقامات دنیا بھر کو دکھانے والا سولو رائیڈر صادق آباد پہنچ گیا، شہریوں کی جانب سے شاندار استقبال، وسیم احمد نے کہا محکمہ آثار قدیمہ کی تھوڑی سی توجہ تاریخی مقامات کو بچا سکتی ہے۔ پاکستان میں ایسے تاریخی مقامات ہیں کہ ہم اس کو دکھانے کے لیے اگر پوری دنیا کے لوگوں کو بھی بلائیں، لوگ کم پڑ جائیں گے، تاریخی مقامات کم نہیں ہوں گے۔ اور PHA ملتان کے زیر اہتمام گل داؤدی کی نمائش، تیاریاں آخری مراحل میں داخل، نمائش 1 جنوری کو ابن قاسم پارک قلعے پر ہوگی، درجنوں اقسام کے پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز بنیں گے، تفریح کے لیے فوڈ گالا جھولوں کا بھی اہتمام ہوگا۔